आउज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मा इज़्ज़त मंदो मशरानो कशरानो ज़नानो अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब हज़रात खैर वफ़ियत से होंगे। अल्लाह करीम हम सब की हिफाज़त फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम उम्मत मुस्लिमों को जादू जिन्नात के शर से महफूज रहने की तौफीक नसीब फरमाए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, चिल्लाकशी की सीरियल में आप तमाम को खुश आमदीद कहता हूँ। अगर आपको कोई भी सवाल हो अमलियात के मुतालिक, चिल्लाकशी के मुतालिक, इशारात के मुतालिक, जो लोग अमलियात सीखना चाहते हैं, चिल्लाकशी करना चाहते हैं, वो भी रब्ता कर सकते हैं। जो लोग अपने मरीजों का इलाज खुद करना चाहते हैं, दोपहर 3 बजे से लेकर शाम 6 बजे तक आप लोगों की फ़ोन कॉल सुनता हूँ। इस दरमियान तमाम मसाइल डिस्कस किए जा सकते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, आज की वीडियो में काफ़ी सारे सवालात पर बात होगी। अस्सलामु अलैकुम। मैंने चिल्लाकशी किए हैं मगर जिन्नात कुछ वक्त के लिए नज़र आते हैं फिर गायब हो जाते हैं। मेरी कल जिनों से बात हुई तो सारे कहते हैं कि तुम्हारा दिल घबराता है, यानी थक से एक सामने आने के बाद कोशिश की, उसके बाद दिल घबराने लग गया, पड़ गया। तो फिर मैंने उससे पूछा क्यों घबरा रहा है, तो वो कहते हैं कि आपके ऊपर जादू है। मैंने उससे पूछा इसका हल, तो वो कहने लगे कि सूरत फातिहा का वजीफा करो। मुझे क्या करना चाहिए? वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि ताला बरकातुहू। पहली बात तो ये है कि मुझे पता नहीं कि आपने कौन कौन सी चिल्लाकशी की है, तो मैं आपको इस तरह मशवरा नहीं दे सकता। आप मेरे व्हाट्सएप पर आएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपका चेकअप करने के बाद आपको ज़रूर मशवरा दूंगा कि आप क्या कर सकते हैं। आपकी फ़ीस कितनी है बता दें कारी साहब। मैं इसके हवाले से सोशल मीडिया पे, आपको पता अच्छा नहीं होता बताना। बहरहाल ये है कि एक मजदूर बंदा भी हो वो भी कर सकता है। और दूसरे नंबर पर मैं अपने शागिर्दों को किस्तों पर भी अमलियात सिखाता हूँ, इंस्टॉल पर भी सिखाता हूँ। इंस्टॉल से मुराद ये होता है कि मैं फ़ीस के 2 ऑप्शन करता हूँ। सबसे पहले मैं 7 दिन और 41 दिन का सबक पढ़ाता हूँ। उसकी जितनी फीस है उसमें मैं 2 ऑप्शन करता हूँ, मतलब आधी फीस आप पहले दे दें, 7 दिन की पढ़ाई करा देता हूँ। फिर आधी फीस आप बाद में दे के, जब 41 दिन का सबक है उसको शुरू करने से पहले आप 2-2 हज़ार रुपये, 3-3 हज़ार रुपये, 1-1 हज़ार रुपये भी, जितनी मेरी फीस है आप थोड़े थोड़े करके मेरे अकाउंट में जमा करवाते रहते हैं, अपने पास स्क्रीनशॉट जमा करते हैं। जब मुकम्मल हो जाती है फीस तो मैं आपको शुरू कर देता हूँ सिखाना, ठीक है? तो ये सहूलत मैंने उनके रखी है जो कहते हैं कि उस्ताद जी हम नॉर्मल हैं, हमारे पास इकट्ठे पैसे नहीं होते, इतनी ज़्यादा फीस नहीं है, एक मजदूर इंसान भी मेरे कोर्स कर सकते हैं और उससे ज़बरदस्त किस्म के इलाज कर सकते हैं। सर, अल्लाह का जलाली नाम पढ़ने के बाद कुछ दिक्कत हो रही है तो क्या उसकी मुदामत कम कर सकते हैं? पहली बात तो ये है कि आपको किसने कहा है कि अल्लाह का जलाली नाम पढ़ें, ये चीज़ कन्फर्म करें। अगर आपके मुर्शिद ने आपको बताया है फिर उससे अपना हाल वाल बताएं, वो आपको बेहतर मशवरा देंगे। हो सकता है इसी को बढ़ा दें, हो सकता है इसको कम कर दें, हो सकता है वो बिल्कुल ही बंद कर दें। अब मुझे नहीं पता कि आपने यूट्यूब की दुनिया से इसको शुरू किया है या किसी मुर्शिद की वीडियो देख के आपने वो शुरू किया है, अब मुझे बिल्कुल पता नहीं है। आप अपनी हकीकत बताएंगे तो मैं वो करूंगा। भाई, अमल करने के बाद मेरा दिमाग काफ़ी कमज़ोर हो गया है और मेरे साथ ज़्यादातर दिक्कत हो रही है, तो क्या यह सब कुछ छोड़ दूं? पहली बात तो यह है कि जब आप अमल करते हैं उसके अंदर आपके दिमाग के ऊपर असर पड़ता है, जिसकी वजह से आपका दिमाग सुन हो जाता है, आपके पट्टे खींचे जाते हैं और आप चिड़चिड़ापन के शिकार भी हो जाते हैं। दूसरे नंबर पर इसके अंदर अच्छी खुराक खाया करें, छोड़ें बिल्कुल नहीं। अगर आप छोड़ेंगे तो आपका सिस्टम और ज़्यादा ख़राब हो सकता है, आपकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ सकती है, आपके ऊपर रिज्जत हो सकती है। तो आप बिल्कुल नहीं छोड़ें और अपने उस्ताद से रब्ता करके, या आप मुझसे मशवरा लेना चाहते हैं व्हाट्सएप पर आप आएंगे तो मैं इंशाल्लाह आपका नाम वगैरह चेकअप करने के बाद आपको बेहतर मशवरा दूंगा। हो सकता है आपको जिस्मानी कमजोरी हो सकता है जो आप अमल पढ़ रहे हैं उसके मौके आपको तंग कर रहे हो सकता है कि जिस चीज़ की आपने ज़कात दी है सही ज़कात ना दी हो तो वो चीज़ें भी आपको उलझा रही हो, तो ये भी हो सकता है। अल्लाह समद के हजरात का चिराग वाला अमल बता दें। अब मुझे पता नहीं आपने अल्लाह समद लिखा है, अल हई समद लिखा है, क्योंकि आपका लिखा हुआ समझ नहीं आता। वो कहते हैं कि लिखे मूसा तो पढ़े खुदा, ठीक है? इस कहावत को भी लोग गलत कहते हैं कि लिखे मूसा पढ़े खुदा। उसका मतलब ये नहीं है, उसका मतलब ये होता है कि लिखे मूसा पढ़े खुद आ, मतलब खुद आके वो पढ़े हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम, तो वो इसको एक लक़ब है। मतलब जो आदमी लिखता है उसकी पढ़ाई उसको समझ आती है। जैसे हम तावीज़ बनाते हैं तो बाज़ औक़ात वो
اساتذہ بھی اس کو نہیں پڑھ سکتے. بعض اوقات اساتذہ ہمارے تعویذ بناتے ہیں تو ہم اس کو نہیں پڑھ سکتے. اس کے اندر ایک پاسورڈ ہوتے ہیں جس کی وجہ سے ہمیں پتہ لگ جاتا ہے کہ یہ فلاں چیز کا تعویذ ہے، تو اس وجہ سے. اور دوسرے نمبر پر آپ کی خوشخبری ہے، جو آپ دوست کہتے تھے کہ استاد جی نیا چینل کب آئے گا، تو میں آپ کو بتا دوں نیا چینل انشاءاللہ تعالی کل سے سٹارٹ ہو جائے گا. اس کا نام میرے خیال میں باغی عملیات کے نام سے ہوگا. ٹک ٹاک پر باغی عملیات 019 آپ اس کو سرچ کریں گے ٹک ٹاک پر، تو اس پہ 2 ویڈیو میرے خیال میں یا 3 ویڈیو اس پہ ڈل چکی ہیں. نئے سرے سے آپ کو سمجھا رہا ہوں کڑا کیسے لگاتے ہیں، چلا کون لوگ کر سکتے ہیں، چلا کشی کے مناظر پوری ایک ہسٹری کے ساتھ، پوری ایک رول کے ساتھ انشاءاللہ تعالی اس پر ویڈیو آئیں گی. اور اس کے ساتھ نظر بد کا توڑ آپ کیسے کر سکتے، مطلب عملیات کے متعلق کسی بھی قسم کا آپ کا سوال ہو آپ ضرور سوال کریں. کسی چیز کی آپ نے ویڈیو بنوانی ہے زکوٰۃ کے حوالے سے انشاءاللہ تعالی وہ بھی بن جائے کرے گی. السلام علیکم استاد جی، میرا نام اسامہ ہے اور امی کا نام فلاں ہے اور میری روحانیت بیدار نہیں ہو رہی، آپ ذرا دیکھ کر بتائیں کیا معاملات ہیں، آپ کا شکر گزار رہوں گا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اسامہ صاحب آپ واٹس ایپ پر تشریف لائیں گے تو انشاءاللہ میں آپ کو بہتر مشورہ دوں گا. یہاں پر یہ چیزیں ڈسکس نہیں کی سکتی، پھر بہت سارے مسائل پیدا ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، آپ کے امی جی کا نام میرے پاس آ گیا، آپ اپنی تازہ تصویر مجھے سینڈ کریں گے واٹس ایپ پر، انشاءاللہ ساری ڈیٹیل آپ کو بتا دوں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پیارے محترم کیا حال ہے، آپ خیریت سے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم کی زکوٰۃ ادا کرتے ہوئے اس کی جو تعداد 3125 دفعہ کیسے آتی ہے، تھوڑی سی وضاحت فرما دیں، جزاکم اللہ خیرہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی میں بالکل ٹھیک ہوں، اللہ کا شکر ہے، امید ہے آپ ٹھیک اور ٹھاک ہوں گے انشاءاللہ تعالی. اسی طرح آتی ہے 3125 کو جب آپ 40 دن پر ضرب کرتے ہیں 1,25,000 مرتبہ آتی ہے. اس 1,25,000 مرتبہ کو آپ تقسیم 40 پر کریں گے تو 3125 آئے گی، جس کو ہم کہتے ہیں کہ 1,25,000 مرتبہ آپ پڑھتے ہیں تو اس کا بہت سارا فائدہ ہوتا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاہ جی کیا حال ہے، آپ ٹھیک اور ٹھاک ہیں؟ میں کبیر سیالکوٹ سے ہوں. شاہ جی آپ سے ملنے کا منتظر ہوں، آپ نے مجھے اپنا قیمتی وقت دیا تھا لیکن پھر آپ نے بول دیا ہے کہ سیلاب کی وجہ سے ابھی نہیں آ سکتے. آپ لوگ مہربانی فرما کے تھوڑا سا وقت نائٹ فرمائیں، عنایت فرمائیں یا نائٹ فرمائیں، نائٹ فرمائیں آپ نے لکھا ہے. آپ کے پاس ملتان آ جاؤں گا. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کبیر صاحب میں ٹھیک اور ٹھاک بھی ہوں اور ابھی ٹھاکے بھی بج رہے ہیں، آپ بھی بجا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اور دوسرے نمبر پر آپ نے کیا سمجھا ہوا ہے مجھے، میں ایک سادہ انسان ہوں، آپ کیوں ملنا چاہتے ہیں؟ اللہ کے بندے میں آپ سے محبت کرتا ہوں سب اپنے شاگردوں سے، لیکن مجھے پتہ ہے ملنے کے لیے آنا، پھر کرایہ لگا کے آنا بہت مشکل کام ہوتا ہے اس وجہ سے. دوسرے نمبر پر میں نے آپ کو بتایا تھا کہ سیلاب کی وجہ سے میں ابھی بھی مصروف ہوں، انشاءاللہ تعالی چند دن کے بعد آپ سے ضرور ملاقات ہوگی. اس کے ساتھ آخری سوال، امید کرتا ہوں آپ سب حضرات خیریت سے ہوں گے، اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، 100% دین کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق نصیب فرمائے. زمانہ پر خاص دعا کا دالنا پرمان. السلام علیکم.